बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। हम यहाँ वाशिंगटन में आपसे मुखातिब हैं और ज़ाहिर है कि इस वक्त जो एक्टिविटी है या जो ईरान अमरीका मुज़ाकरात हैं वो दूसरे मरहले की तरफ बढ़ रहे हैं। और इसमें जो अहम खबर है वो ये है कि दूसरा मरहला भी इस्लामाबाद में होने का इम्कान है। हमारे कुछ ज़राए जो हैं वो हमें कंफर्म कर रहे हैं कि तेहरान से इस्लामाबाद जो है वो आने की ख्वाहिश भी है और प्रायोरिटी भी है। यानी ईरान चाहता है कि ये मुज़ाकरात का जो दूसरा मरहला है ये इस्लामाबाद के अंदर ही हो, जबकि अमेरिका में थोड़ा सा एक हिचकिचाहट का मुजाहरा जो है वो किया जा रहा है। बहरहाल तवक्को की जा सकती है और इम्कानात इस बात के मौजूद हैं, क्योंकि ये डेवलपिंग स्टोरी है, कि ये जो दूसरा मरहला होगा ये भी इस्लामाबाद के अंदर हो सकता है। अब मेज़ के ऊपर क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। कुछ शराइत जो हैं वो अमेरिका की जानिब से आई हैं, कुछ शराइत जो हैं वो ईरान की जानिब से आई हैं। और कल अब्बास अरागची साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, एक पोस्ट की कि बिल्कुल सब मामला जो थे वो तय पा गए थे कि अचानक अमेरिका की जानिब से जो है वो रखना डाला गया। वो कौन से ऐसे मामलात हैं? यूरेनियम की अफजूदगी से मुताल्लिक उसकी अमेरिका कह रहा है कि 20 साल के लिए रोका जाए, ईरान कह रहा है कि 5 साल के लिए रोका जाए। कहाँ पर आकर मुज़ाकरात जो है वो हो सकते हैं, वो कौन से नुकात हैं जिसके ऊपर बातचीत हो सकती है, इसके ऊपर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। अमेरिका में इस वक्त वाशिंगटन में ये बात हो रही है कि प्रेसिडेंट ट्रंप अपनी काबीना को ऑन बोर्ड ले रहे हैं और उनसे मुशावरत का अमल जारी है। जेडी वेंस ये कह रहे हैं कि मुज़ाकरात अगले मरहले के अंदर जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका भरपूर तरीके से मुज़ाकरात की तरफ जो है वो बढ़ रहा है और इसी तरह से तेहरान भी। सवाल ये है कि अभी जो प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश की बात की है, नाकाबंदी की बात की है, वो किस कदर अहम है, और उसके ऊपर जो चीन ने इंतबा किया है वो किस कदर अहम है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि ये डेवलपमेंट हो सकती है या नहीं। सऊदी अरब का किरदार बहुत अहम हो रहा है, क्योंकि सऊदी अरब ने अमेरिका पे दबाव डाला है कि आबनाए हुर्मुज़ की जो नाकाबंदी है उसके हवाले से स्टेटमेंट्स ना दिए जाएं या इस तरह का कोई अमल जो है वो ना किया जाए। क्या सऊदी अरब अपना प्रेशर अमेरिका के ऊपर बढ़ा सकेगा? इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और वजीर आजम पाकिस्तान जल्द ही, आज से बल्कि उनका दौरा शुरू हो रहा है, वो सऊदी अरब जाएंगे, वो कतर जाएंगे, तुर्की जाएंगे और अपने जितने भी दोस्त मुमालिक हैं उनके साथ वो मुशावरत करेंगे। और ये कहा जा रहा है कि ये मुज़ाकरात का अगला मरहला है जिसको पाकिस्तान ब्रॉडर उसमें लेके जाना चाहता है, उसको वसी करना चाहता है। तो ये क्या इम्कानात हैं, ये धमकियां, धौंस और उसके साथ साथ मुज़ाकरात की मेज़, इसके ऊपर क्या क्या हो सकता है, इस पे बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम के पहले हिस्से में मौजूद हैं पाकिस्तान के साबिक सफीर, एक बहुत बड़ा नाम, जनाब एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एजाज साहब। जी वालेकुम सलाम आसमी। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। मैं ये जानना चाह रही हूँ कि इस वक्त जो इस्लामाबाद के अंदर दूसरे मरहले की तैयारी कहा जा रहा है कि हो रही है और इम्कानात इस बात के मौजूद हैं, आपको क्या लगता है बात कहाँ खत्म हुई थी और कहाँ से शुरू हो सकती है? जी बहुत शुक्रिया। जब ईरान के वजीर खारजा ने ये बात कही कि सारे मामला तय हो चुके थे और फिर अचानक ही वैंस चले गए, तो मुझे याद आया कि तकरीबन यही मामला ओमान के वक्त भी हुआ था। लेकिन फ़र्क सिर्फ ये है कि इस दफ़ा जो वाइस प्रेसिडेंट जब गए तो उन्होंने कोई नेगेटिव स्टेटमेंट नहीं दे करके, उन्होंने सिर्फ ये कहा कि हमने कुछ शराइत रखी थी, ईरान उनको अभी तक उसने माना नहीं है। लेकिन साफ नज़र आ रहा है कि अमरीकी साइड जो है वो कोई ना कोई समझौता चाहती है और जल्द चाहती है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब पे जो सियासी दबाव है वो बढ़ता चला जा रहा है और वहाँ पे अमेरिका की आवाम भी पहली बार ये आवाज़ उठा रही है कि ये इसराइल कौन है जो हमें अपनी उंगलियों पे नचा रहा है। आपने देखा था सेक्रेटरी कैरी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रहे हैं, सेक्रेटरी हिलरी क्लिंटन जो नेशनल वो भी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रही हैं। दोनों ने ये कहा कि आज तक ये नेतन्याहू ने हर सदर से कोशिश की, प्रेसिडेंट बुश से भी, बाइडेन से, ओबामा से, लेकिन यही इनके जाल में आ गए। तो गोया अमेरिका के अंदर और रिपब्लिकन पार्टी को भी एहसास हो रहा है कि जंग अगर ख़त्म ना हुई तो या तो ये जंग जीत लेते, और जीतने का चांस कोई नहीं। ये जितना भी इन्होंने ब्रावडो किया है कि जी मैं ब्लॉकेड का ब्लॉकेड करूंगा, तो मैं देख रहा था कि कम से कम 2 एडमिरल्स की मैंने बयानात देखे और एक पेंटागन के एक ऑफिशियल का देखा
تو سارے کہہ رہے ہیں کہ نہ یہ فیزیبل ہے اور نہ سسٹینیبل ہے. اوپر سے چین نے بھی یہ بیان دے دیا اور چین کے جہاز گزر بھی گئے, ابھی خبر تھوڑی دیر پہلے کی ہے کہ وہ گزر بھی گئے اور کچھ نہیں ہو سکا. تو میرا خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو آف ریمپ چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ کیا وہ وائس پریزیڈنٹ کو یہ کرنے دیتے وہاں پہ یا وہ خود کرنا چاہتے ہیں. میرے خیال میں جس قسم کی وہ شخصیت ہیں وہ یہ کام خود کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ یہ کہیں کہ جہاں میں نے 8 جنگیں رکوائی تھی وہاں میں نے یہ 9ویں بھی رکوا دی ہے. اور یہ کرنا بھی چاہتے ہیں اپنے چین کے دورے سے پہلے, جو 14 مئی کو وہاں پہ دورہ ہے, ان کے ساتھ بات چیت ہے اس سے پہلے. تو مجھے تو ہر لحاظ سے یہ لگتا ہے کہ یہ ملاقات ہوگی یہیں پہ, شاید اسلام آباد میں اس کے زیادہ چانسز ہیں, کیونکہ ایران تو بالکل یہی اشاریہ دے رہا ہے جس طرح آپ نے کہا کہ وہ اسلام آباد میں کرنا چاہتا ہے, اور امریکہ بھی میرے خیال میں آ جائے گا, اور کوئی کینڈیڈیٹ نظر نہیں آ رہا. آپ نے کچھ اور بھی ذکر کیا کہ سعودی عرب کی طرف سے بھی یہ ہے کہ یہ جو ناکہ بندی آپ کر رہے ہیں, صرف سعودی عرب نہیں پورا یورپ جو ہے, آپ نے دیکھا کہ یہ جو برطانیہ اور فرانس کے جو میٹنگ انہوں نے کال کی وہ اسی لیے کی کیونکہ یہ ناقابل عمل ہے اور اس کا نقصان کہیں زیادہ ہوگا, فائدہ کوئی نہیں ہوگا. اور اگر خدا نخواستہ چین کے جہاز پر یا روس کے جہاز پر وہ حملہ کر دیتے ہیں تو یہ تو پھر یعنی جنگ کا دائرہ بہت پھیل جائے گا نا خطے سے باہر نکل کے, اور اس کا تو خطرہ ہے کہ بھئی تیسری عالمی جنگ بھی لگ سکتی ہے. اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پہ اب یہی دباؤ ہے عسکری لحاظ سے بھی اور سیاسی لحاظ سے بھی کہ اس کو کسی طرح کیا جائے. پاکستان کے جو وزیر اعظم دورہ کر رہے ہیں یہ بڑی اچھی بات ہے کیونکہ سب کو آن بورڈ کرنا ضروری ہے. جب یہاں پہ 4 وزرائے خارجہ ملے تھے اس وقت بھی ہمارے فارن منسٹر گئے تھے چین, جو بڑا اچھا کیا, اور اب پھر ایک بار پھر انہوں نے جو دورہ کر رہے ہیں ان سب کو آن بورڈ کرنا چاہیے کیونکہ بعد میں جو نیا سیکیورٹی آرکیٹیکچر بننا ہے اس جنگ کے بعد اس میں یہ سارے کے سارے ملک جو ہیں وہ اہم ہوں گے. اس میں اجازت صاحب ایک بہت اہم نقطہ جو کہ ان مذاکرات کے بیچ میں آیا وہ تھا کہ جوائنٹ نیویگیشن آف سعودی عربیہ ان پاکستان, جو آبنائے ہرمز کے حوالے سے, کہ ظاہر ہے ایران تو اجازت نہیں دے گا کہ امریکہ جو ہے وہ اس ریجن کے اندر اس کو کنٹرول کرے. تو آپ کو کوئی اس کی پاسبلٹی بھی لگتی ہے؟ اور یہ بھی ظاہر ہے کہ ابھی کچھ بھی حتمی تو ہے نہیں, مگر یہ پیپر کے اوپر اس طرح کی کوئی پرپوزل جو ہے وہ آ سکتی ہے؟ ایران کے لیے شروع سے یہ ایک تلاش تھی کہ جو بھی پیس سیٹلمنٹ ہو اس کا گارنٹر کو ہو. کبھی وہ چین کا نام لیا جاتا تھا, کبھی روس کا لیا جاتا تھا, تا وقت ہے کہ ان کو پتا چلا کہ اسٹریٹ آف ہرمز ان کی گارنٹی ہے. جب تک اسٹریٹ آف ہرمز ان کے کنٹرول میں ہے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اگر آج اس کو وہ چھوڑیں گے تو آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ انہوں نے بہت پہلے, میں نے سنا ہے کہ 70s میں ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا جب انہوں نے میری ٹائم باؤنڈری عمان کے ساتھ کی کہ ہم مل کر اس کو کریں گے مینج. پھر وہ انقلاب آ گیا, وہ معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا. 2015 میں دوبارہ ان کا ایگریمنٹ ہوا کہ اچھا جی یہ ہماری میری ٹائم باؤنڈری ہوگی. تو ایک ٹیسٹ انڈرسٹینڈنگ ہے ان کی کہ ان کلاس کے تحت یعنی یونائٹڈ نیشن کانفرنس آن لا آف دی سیز کے تحت بھی یہ ہمارے ٹیریٹوریل واٹرز ہیں تو عمان اور ایران مل کر سکتے ہیں. اب کیا پاکستان اور سعودی عرب کو وہ اس میں انوالو کریں گے مجھے نہیں پتا, کیونکہ ایران اور عمان اگر کوئی طے کر لیتے ہیں کہ یہ جہاز یہاں سے سارے گزریں گے تو پھر تو حملہ یا کسی کے ہونے کا کوئی چانس ہی کوئی نہیں. صرف ایک فرق ہے کہ کیا ایران اور عمان مل کر کوئی ٹول لگائیں گے اس کے اوپر کہ نہیں. اس پہ بھی مجھے پتا چلا ہے کہ جو ایرانی ایکسپرٹ یہاں پہ ساتھ آئے ہوئے تھے, قانونی ایکسپرٹ, وہ کو مونتگو کنونشن کا حوالہ دے رہے ہیں جس میں ترکی نے جب ڈارڈنیلز کے اوپر اپنے رائٹس اسرٹ کیے تو پہلے تو دنیا نہیں مانی. انہوں نے کہا یہ انٹرنیشنل واٹرز ہیں بلیک سی اور میڈیٹرینین کے درمیان, لیکن بعد میں ترکی نے اس کے اوپر اپنا ٹول جو ہے وہ لگا دیا. تو مجھے لگتا ہے کہ ایرانی جو ہے وہ قانونی لحاظ سے بھی اپنی تیاری کر رہے ہیں اور شاید کائنیٹیکلی بھی کوئی نہ کوئی ارینجمنٹ کرنا ہوگا. وہ جو ہو سکتا ہے کہ جو نیا سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہو جس میں گلف کی ریاستیں ہوں, پاکستان, ترکی اور ایران بھی, تو اس وقت کوئی اس قسم کا اگر ارینجمنٹ کرتے ہیں تو میں کہہ نہیں سکتا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ایران کی شاید پریفرنس یہ ہوگی کہ وہ اور عمان مل کر کوئی اس کے اوپر کوئی ایک رجیم طے کرے. اور جیسب یہ جو یورینیم کی افزودگی کا مسئلہ ہے, ظاہر ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ٹاکس تو یہاں پہ آ کے جو ہیں وہ اس میں سٹینڈ آف آیا ہے یا ایک رکاوٹ پیدا ہوئی ہے, اور وہ یہ تھی کہ وہ کہتے ہیں جی 20 سال کے لیے آپ روک دیں, وہ کہتے ہیں 5 سال کے لیے ایران کہتا ہے روک دیں. تو یہ جو اور پھر ہمارے کچھ ایسی بھی بات آئی ہے کہ رشیا کو وہ اس پورے سلسلے سے ایران سے جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی آپ کٹ آف کریں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو یورینیم کی افزودگی ہے اس کے اوپر کوئی کنسنسس ہو سکتا ہے اس معاملے کے اوپر؟ دیکھیں پہلے تو ہوتا رہا ہے نا کنسنسس. ایران 2015 کا جو ایگریمنٹ ہے اس میں بھی مان گیا تھا اور عمان کے وزیر خارجہ کے
के मुताबिक 27 फरवरी को, यानी इस जंग के शुरू होने से एक दिन पहले, वो मान गए थे ईरानी। लेकिन मुझे कुछ ऐसे तासुर मिल रहा है कि अब ईरानी अपनी पोजीशन इस पे थोड़ी सख्त कर रहे हैं। एक तो मुझे जवाद जरीफ साहब, जो उनके नेगोशिएटर थे, वजीर खारजा रहे, बाद में नायब सदर रहे, उनका जो आर्टिकल था फॉरेन अफेयर्स में, उसने ये तासुर दिया कि अब वो रीजनल अरेंजमेंट भी चाहते हैं। गोया वो ये चाहते हैं कि सिर्फ हमारा ही न्यूक्लियर प्रोग्राम क्यों खतरा नजर आ रहा है, इसराइल का क्यों नहीं खतरा नजर आ रहा, और उस ऐसी रिजीम बनाएं जिसमें ये दोनों मुमालिक भी शामिल हो, और बाकी खित्ते के मुमालिक जो हैं, अगर वो ये एटॉमिक एनर्जी लेना चाहते हैं, वो भी उसका हिस्सा बने। मुझे नहीं पता कि वो इस वक्त वो तय हो सकेगा कि नहीं हो सकेगा, लेकिन ये जरूर है कि ईरान कोई ना कोई कंसेशन इसके ऊपर दे देगा, क्योंकि वक्ती तौर पर ईरान को ये अमन का मुआहदा उतना ही चाहिए जितना अमेरिका को चाहिए, और चूंकि ये पहले दे चुके हैं ये, और इनके ऊपर अभी तक तो पुराने जो आयतुल्ला थे, पुराने दो इमाम जो थे, उनकी तरफ से तो वही फतवा था कि भाई ये न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाने चाहिए। अब नए इमाम जो है या नए राहबर जो हैं, वो जब रूबसहत हो जाएंगे और वो फिर अपनी पॉलिसी वाजे करेंगे तो उसको पता चलेगा। अभी फिलहाल मेरे ख्याल में ईरान कोई ना कोई एक परसेंटेज है उसके ऊपर शायद वो मान जाए, ताकि कोई ना कोई पीस एग्रीमेंट हो जाए। जी जय साहब, अब इसमें पाकिस्तान का किरदार जो है वो कितना अहम है, क्योंकि हम इसके ऊपर बहुत बात कर चुके हैं, पिछले 2 हफ्तों से यही बात जेरे बहस है कि पाकिस्तान का बड़ा अहम किरदार है। लेकिन क्या जो पोस्ट वॉर अरेंजमेंट है उसमें पाकिस्तान इतना अहम रोल प्ले कर पाएगा, या इस पूरी जो इसको यानी जो सिचुएशन है जो कि पाकिस्तान की फेवर में है इस वक्त, इसको क्या पाकिस्तान अब इस्तेमाल कर सकेगा अपने हक में, और किस तरह वो इस्तेमाल कर सकता है? देखिए, पाकिस्तान, पहले तो मैं आपको बताऊं कि ईरान के वजीर खारजा ने भी जो बयान दिया, और वाइस प्रेसिडेंट बैस ने जो बयान दिया, दोनों में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने हमारी बड़ी मदद की है। सिर्फ हॉस्पिटैलिटी नहीं, मेरे ख्याल में एक्टिवली मदद की है, वो कॉमन ग्राउंड ढूंढने के लिए, जो बहुत अच्छी बात है। अब अगर बाद में जब कोई एग्रीमेंट हो जाता है और कोई किसी किस्म का नया सिक्योरिटी आर्किटेक्चर बनता है, क्योंकि अमेरिका के जो अड्डे हैं वो अब उस तरह की एश्योरेंस नहीं दे रहे हैं खलीजी रियासतों को, तो जो उसमें पाकिस्तान का यकीनन किरदार होगा। पहले ही बात हो रही है कि जीसीसी के मुल्क तुर्की और पाकिस्तान, और शायद उसमें मिस्र भी आना चाहे, और शायद उसको ईरान को भी शामिल करना पड़े, और चीन का और रूस का भी उसके ऊपर थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस होगा, तो पाकिस्तान बिल्कुल इसके बीच में होगा। अब आप ये कह रही है कि पाकिस्तान किस तरह इसका फायदा उठा सकता है। देखिए, पाकिस्तान का जो इस वक्त अस्करी प्रोफाइल था, जो मई 2025 की भारत के साथ जंग के बाद से था, और अब जो सफारती प्रोफाइल बना है, तो पाकिस्तान की शनाख्ती दुनिया में बदल गई है। अब ये पीस मेकर के तौर पर उभरा है, जबकि भारत की पूरी कोशिश थी कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी के तौर पर देखा जाए। लेकिन अब पाकिस्तान के लिए एक बड़ी स्पेस पैदा हो गई है, और इसमें कई ऐसे काम हैं जो हमें फौरी तौर पर करना पड़ेंगे। एक तो ये कि ये आइंदा कभी ऐसा शौक आए ऑयल एंड गैस का, तो हमें उस पर अपनी अपनी जो इन्हिसार है, अपनी जो डिपेंडेंसी है, उसको कम करने की जरूरत है। तो मैंने देखा है कि कई मशवरे हुकूमत को मिल रहे हैं, और कुछ मशवरों पर हुकूमत बड़ी संजीदगी से गौर भी कर रही है। मिसाल के तौर पर ये सोलर सोल्यूशन जो है, अब 25% इसका आपके पास रूफटॉप जनरेशन इलेक्ट्रिसिटी की हो रही है। लेकिन असल कहते हैं कि ट्रांसपोर्ट का मसला है, जहां पाकिस्तान को $20 बिलियन खर्च करने पड़ते हैं। उस ट्रांसपोर्ट को किस तरीके से आप इलेक्ट्रीफाई किस तरह करते हैं, गोया इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो इस वक्त सिर्फ 1% ऑफ द टोटल व्हीकल्स हैं, उनको किस तरीके से ज्यादा बना सकते हैं। फिर आप रेल नेटवर्क को इलेक्ट्रीफाई करें, और उसको फिर अपना जो आपका मिनरल डेवलपमेंट को सोलराइज करें, और अपनी एग्रीकल्चरल को जो अब ट्यूबवेल चलते हैं ये वो सारा सोलराइज करें। सिर्फ इसके अंदर जो एक मसाइल थे वो थे आईपीपीज के, और मुझे पता चला है कि उसके ऊपर काफी बातचीत तेजी से चल रही है रीनेगोशिएट करने की उन एग्रीमेंट को। तो अगर ये हो जाए तो मैं समझता हूँ इस मैदान में पाकिस्तान की जो डिपेंडेंसी थी ऑन ऑयल एंड गैस में काफी हद तक कम हो सकती है। दूसरा तरीका यह है कि पाकिस्तान एक बार फिर हब बन सकता है। देखिए, अब जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज के अंदर फंसी हुई हैं बंदरगाहें, उनकी बनिस्बत पाकिस्तान की जो बंदरगाहें हैं, कराची है, पोर्ट कासिम है, हत्ता के गवादर भी, ये कहीं ज्यादा बेहतर है। तो कनेक्टिविटी के लिए और ट्रांसशिपमेंट के लिए पाकिस्तान की बंदरगाहें कहीं ज्यादा है, और हमें उसकी पूरी तरह तैयारी भी करनी चाहिए।
और तीसरा ये है कि जो कैपिटल पाकिस्तान से गया था, हमने सुना है कि खाली यूएई के अंदर $18 बिलियन गए थे। एक मलिक ऐसा भी सुना है $6 बिलियन ले गए, खुदा जाने ये फिक्र सही है कि नहीं। लेकिन अब मैंने यूएई के अंदर बहुत सारी एडवर्टीजमेंट्स देख रहा हूं कि जनाब आप अगर हमारे पास आना चाहें तो हम आपको रेजिडेंट परमिट की भी जरूरत नहीं, आप कंपनी खोल सकते हैं, आप हमारे बैंक में पैसे रखेंगे तो हम 1.5% ज्यादा देंगे ओवर एंड अबव वगैरह वगैरह। हमें भी अब इंसेंटिवाइज करना चाहिए कि वो कैपिटल जो गया है, इस वक्त पाकिस्तान की हवा अच्छी है, उसको वापस लेकर आए किसी ना किसी तरीके से। तो काफी काम है जो इस वक्त मेरा ख्याल है हुकूमत बड़ी संजीदगी से गौर कर रही है। अगर वो करे सारी तो मैं समझता पाकिस्तान के आम आदमी को भी बहुत फायदा होगा और पाकिस्तान की इक्तिसाद के लिए अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे दिन नजर आ रहे हैं मुझे। सर आपने बड़े जबरदस्त तरीके से इसको बयान किया है। आज अभी थोड़ी देर पहले मोहसिन नकवी साहब ने भी कुछ इंसेंटिव्स दिए हैं जो कि इस बात का, आपकी जो बात है उसको वो कंफर्म करें। ये भी बताइए कि ये जो पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन है, इसकी क्या इसको शामिल कर सकते हैं कि पाकिस्तान को इजाजत दी जाए कि अपने हिस्से की जो गैस है वो यहाँ से, या पाइपलाइन जो है वो यहाँ से बना सके। तो क्या पाकिस्तान इसका लेवरेज ले सकता है इन पूरी टॉक्स का कि हमें बदले में कम से कम गैस पाइपलाइन और एक दो और जो चीजें हैं उसके ऊपर पाकिस्तान निगोशिएट कर सके? देखिए, इकोनॉमिक सैंक्शंस मुझे नहीं पता इस पीस सेटलमेंट में इकोनॉमिक सैंक्शन उतर रहे हैं कि नहीं। ईरान की तो डिमांड है कि इकोनॉमिक सैंक्शंस भी आप खत्म करें और हमारे फ्रोजन एसेट्स जो है वो भी आप हमें रिलीज करें। मुझे नहीं पता उसमें शामिल हो सकेंगे कि नहीं। लेकिन आप सही कह रही हैं कि पाकिस्तान की कोशिश होनी चाहिए कि ये एक एक्सेप्शन जो है हम उधर से ले ले। अब उसमें जो मसला है वो सिर्फ ये है कि उसकी जो पाइपलाइन है, यानी अगर गवादर तक लाते हैं वो तो 70 किलोमीटर, ईरान वाला वो पार्ट आसान है। उसको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए आपको नवाबशाह तक जो 600 किलोमीटर की पाइपलाइन बिछानी है, वो प्रोजेक्ट किसको देंगे? वो आसान प्रोजेक्ट नहीं है, $multi-billion प्रोजेक्ट है। ठीक है, चाइनीज कंपनीज या और भी शायद आना चाहें तो इसमें कुछ वक्त लग सकता है। लेकिन अगर ये गो हेड मिल जाए कम से कम, तो आपके पास यकीनन कंसोर्शियम बन जाएंगे, ये काम करना चाहेंगे। वो पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा होगा, ईरान के लिए भी बहुत अच्छा होगा। तो मेरे ख्याल में ईरान को भी और पाकिस्तान दोनों को कोशिश करनी चाहिए कि ये वेवर अगर हमें मिल जाए ईरान से गैस लेने का, तो वो कोई ना कोई कंपनीज आके वो पाइपलाइन बिछा के तो मेन जो हमारा नेटवर्क है उसके साथ जोड़ देंगी। अगर ये हो जाए, नथिंग लाइक इट। और सर अभी ये जो बर्तानिया और फ्रांस के दरमियान जुम्मे को होने वाली है कॉन्फ्रेंस, यानी यूरोप का टिल्ट आप क्या देख रहे हैं इस पूरे तनाज़े के अंदर? वो ज़ाहिर है कि एक रहे हैं पार्टी, उन्होंने अमेरिका को रिफ्यूज भी किया है बहुत सारे मौके के ऊपर, लेकिन अब आगे उनका ज़ाहिर है बहुत इंपॉर्टेंट होगा उनका पॉइंट ऑफ व्यू। आपको क्या लगता है कि वो किस तरफ देख रहे हैं? देखिए, यूरोप के लिए ये दोनों ने जो भी मीटिंग कॉल की है, फ्रांस और यूके ने, यूके तो वो था जो अमेरिका की आंखें बंद करके एंडोर्समेंट करता था पॉलिसीज की। आज उन्होंने कहा कि ये ब्लॉकेड रियलिस्टिक नहीं, हम इसमें शामिल नहीं होंगे। और वो बल्कि वो मीटिंग कन्वीन कर रहे हैं ताकि अमेरिका को ये पैगाम दे सकें कि देखिए कितने मुल्क ये समझ रहे हैं कि आप जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। तो वो फासला बहुत बढ़ा दिया है डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका और यूरोप के दरमियान। बल्कि जब उन्होंने कनाडा और ग्रीनलैंड वाली बात की थी ना, तो उसके बाद ये यूरोपीय लीडर जो है ना, बारी बारी सारे बीजिंग गए थे। मुझे याद है कि पहले प्राइम मिनिस्टर कार्नी गए, उसके बाद मैक्रोन गए, स्टारमर गए और जर्मन चांसलर भी गए। तो गोया वो सारे यूरोप को समझ आ गई है कि हमने अब अपनी चॉइसेस खुद बनानी है। बल्कि कल मैं जर्मन एक तकरीर कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि चंद सालों में आप देखेंगे जर्मनी विल बी दी 3rd लार्जेस्ट मिलिट्री स्पेंडर, जो एक लिहाज से थोड़ा सा लोगों को चौंका भी देगा, क्योंकि जर्मनी तो बड़ी मिलिटेंट नेशन है, कहीं ऐसा ना हो कि इतना ज्यादा वो आम हो जाए। लेकिन ये मामला उस तरफ ही चल रहा है। अगर चाहे जर्मनी ये भी साथ कहता है कि हम पूरे यूरोप के लिए मिलकर एक सिक्योरिटी आर्किटेक्चर बनाना चाहते हैं, तो काफी फासला जो है अमेरिका पे और यूरोप में आ गया। तो यूरोपियंस अपनी चॉइस ऑप्शंस खुली रखना चाहते हैं। वो अमेरिका के साथ ताल्लुकात तोड़ेंगे नहीं, क्योंकि रेशियल स्टॉक एक है, पुरानी तारीख है, डोनाल्ड ट्रंप के साथ भी के बाद भी उनका अमेरिका के साथ ताल्लुक रहेगा। लेकिन वो अपना दिफा भी अब खुद करना चाहते हैं और साथ ही साथ चीन के साथ भी अपनी ऑप्शंस रखना चाहते हैं। तो यूरोप जो है इस वक्त मेरे ख्याल में अपने आप को रीडिस्कवर कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज चौधरी साहब, आपने हमें वक्त दिया और इतनी ज़बरदस्त इनपुट भी हमारे नाजरीन के साथ शेयर की। सर थैंक यू सो मच। नाजरीन एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो नई धमकी ट्रंप साहब ने दी है आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी की,
یہ کتنی اہم ہے، یہ کیا ہو سکتی ہے، یہ ڈویبل ہے کہ نہیں ہے، یہ محض دھمکی ہے، اور ایران کے جو کارڈز ہیں وہ کتنے امپورٹنٹ ہیں اور کتنے اہم ہیں؟ آپ اس کے اوپر مزید بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر سید محمد علی صاحب بھی ہوں گے اور کموڈور ریٹائرڈ جناب خالد چشتی صاحب بھی ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا، کہیں جائے گا مت. جی ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور ابھی بریک میں آپ نے بڑی خبر سنی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کہہ دیا ہے کہ اگلے 2 دن کے اندر اسلام آباد کے اندر مذاکرات کا دوبارہ آغاز ہو سکتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ بھی پاکستان آنے کا اتنا ہی خواہاں ہے جتنا کہ تہران خواہاں ہے. اس وقت ڈاکٹر سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ان سے ہم بات کرتے. پہلے سید محمد علی صاحب آپ کے پاس آتی ہوں کہ یہ جو ابھی پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 2 دن میں دوبارہ سے ریزیوم ہو سکتے ہیں مذاکرات اسلام آباد کے اندر، تو اب یہ ظاہر ہے کہ اب امکان سے بات آگے خبر تک پہنچ گئی ہے. یقیناً اب اس کے اوپر پیش رفت جو ہے وہ سامنے ہو چکی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اس اعلان کے بعد کیا توقعات رکھنی چاہیے دنیا کو امن کے حوالے سے؟ آسمہ، میں سمجھتا ہوں کہ میں بہت پر امید ہوں، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جے ڈی وینس نے بھی اتوار کی صبح جب اسلام آباد سے واپسی سے پہلے جو پریس کانفرنس کی تھی تو انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ ایک خاطر خواہ پیش رفت تمام امور پہ ہوئی ہے. اور کل بھی جب انہوں نے فاکس کو انٹرویو دیا تو انہوں نے کہا کہ پیش رفت ہوئی ہے، یہ مذاکرات ناکام نہیں ہوئے. بلکہ میں آپ کے توسط سے ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ نے بھی اس چیز کا ادراک کیا ہے کہ چونکہ یہ بہت ہی پیچیدہ معاملات ہیں تو جو ٹیکنیکل لیول کے ایکسپرٹس ہیں ان کو مل بیٹھ کے اس پہ سیر حاصل، ڈیلیبریشن اور کامن گراؤنڈ آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے بیفور کہ وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کے سامنے کچھ پروپوزل رکھ سکیں جس کے اوپر ڈیسیجن ہو سکے اور وہ اپنی عوام اور ریاست اور حکومت کے سامنے ان کو لے کے جا سکیں. تو میں اس کا سب سے بڑا ثبوت جو ہے آسمہ وہ یہ ہے کہ جو ایران کا ڈیلیگیشن اسلام آباد آیا تھا اس میں 70 سے زیادہ مندوب شامل تھے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ بہت سنجیدہ تھے اور بہت زیادہ ٹیکنیکل لیول کے ایکسپرٹس کو ساتھ لائے تھے ہر شعبے کے، تاکہ وہ ہر چیز کو باریک بینی سے ڈیٹیل میں طے کر سکیں. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ بہت مخلص بھی ہیں اور دونوں جانب بہت زیادہ فلیکسیبلٹی دکھائی جا رہی ہے. امریکہ بھی اس جنگ سے نکلنا چاہتا ہے، اس کو ادراک ہو چکا ہے کہ جو وار ہے وہ صدر ٹرمپ کے لیے سیاسی طور پہ بھی اور سفارتی سطح پہ بھی اور عالمی طور پہ تصویراتی لحاظ سے بھی بہت زیادہ کاسٹلی ثابت ہوئی ہے. جبکہ ایران نے بھی میں سمجھتا ہوں دانشمندی کا مظاہرہ کیا ہے. اور ابھی میں لیٹسٹ آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بلومبرگ کی ایک خبر ہے کہ حالانکہ امریکہ نے ایک جانب ناکہ بندی کا اعلان تو کیا ہے اسٹریٹ آف ہرمز کا، لیکن ایرانی جو آفیشلز ہیں ان سے منسوب کر کے بلومبرگ یہ بتا رہا ہے کہ اگرچہ وہ اس کو اپنا رائٹ سمجھتے ہیں لیکن انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان مذاکرات کی کامیابی کے لیے وہ اگلے چند دنوں میں اس کو چیلنج یا تھریٹن نہیں کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس احتیاط کا دانشمندی سے دونوں جانب سے مظاہرہ کیا جا رہا ہے کہ اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچایا جائے. اور آپ دیکھیں دونوں جانب سے جو دھمکی آمیز رویہ تھا اس میں بھی کافی کمی آئی ہے. ایگزیکٹلی. لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ تو اب آبنائے ہرمز کی جو ہے وہ بندش کی بات کر رہے ہیں، اس کی ناکہ بندی کی بات کر رہے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ کی بات یہ درست ہے کہ پہلے کی نسبت جو ایک ہوتا تھا، ایک بہت تھریٹ پرسیپشن رہتا تھا، اس میں تھوڑی کمی واقع ہوئی ہے. آبنائے ہرمز کے حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے اس کی ناکہ بندی کے حوالے سے کہ امریکہ یہ صرف تھریٹ یعنی دھمکی برائے دھمکی ہے یا اس کے اوپر عمل درآمد بھی کر سکتا ہے؟ دیکھیں آسمہ، اس کے 3 پہلو ہیں، میں کوئکلی بتا دیتا ہوں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو سفارتی حکمت عملی ہے اس کے تحت ایران پہ دباؤ ڈالنے
اور اپنے ملک کے اندر بھی سیاسی رائے ہموار کرنے کی حکمت عملی کا ایک حصہ ہے. اگر پریکٹیکل لحاظ سے دیکھا جائے تو دفاعی اعتبار سے تو ڈیفینیٹلی امریکہ دنیا کی سب سے بڑی بحری قوت ہے، لیکن اگر وہ اس کو نافذ العمل کرتا بھی ہے تو اس کا امریکہ کو فائدہ سے زیادہ نقصان اس وجہ سے ہوگا کہ دیکھیں سب سے بڑا جو تیل کا خریدار ہے ایران کا وہ چین ہے، اور چین کے جو فلیگ کیریئر شپس ہیں ان کے خلاف براہ راست ان کو روکنا، انٹرڈکٹ کرنا یا حملہ کرنا امریکہ افورڈ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس میں کوئی لاجک ہی نہیں ہے کہ ایک علاقائی طاقت کو پہ دباؤ ڈالنے کے لیے ایک عالمی طاقت سے امریکہ جو ہے مدبھیڑ چھیڑ دے. تو یہ بالکل بھی ریشنل آپشن امریکہ کے پاس نہیں ہے. اور آج آپ نے دیکھا کہ چین کے دفتر خارجہ کا بھی بڑا سخت مذمتی بیان آیا ہے کہ وہ اس کو بہت ہی غیر ذمہ دارانہ رویہ سمجھتا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ان اعلانات اور دھمکیوں کے باوجود جو تیل کی تجارت ہے اور جو آبنائے ہرمز کا استعمال ہے وہ جاری ہے. آج بھی کئی جہازوں نے جو اسٹریٹ آف ہرمز ہے اس کو عبور کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پبلک پوسچرنگ ہے وہ اپنی عوام کو پیسیفائی کرنے کے لیے دونوں جگہ ضروری ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ دونوں ممالک جو ہیں وہ اب جنگ کو ختم کرنے اور معاملات کو حل کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ مزید کشیدگی جو ہے وہ دونوں کے مفاد میں نہیں ہے، جو کہ میں خوش آئند ڈیولپمنٹ سمجھتا ہوں. بالکل درست بات ہے، لیکن جو اس کے اوپر بھی میں بات کروں گی کہ اسپوائلر تو اس وقت اسرائیل ہے اور وہ کہاں تک اس کو لے کے جائے گا. خالد چشتی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. خالد صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو آبنائے ہرمز کی بندش کی بات ہے یا یہ سب محض دھمکی ہے یا اس کے اوپر عمل درآمد ہو سکتا ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ ٹیکنیکلی اور جغرافیکلی ہمیں ذرا بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ یہ ممکن ہی بظاہر نظر نہیں آتا امریکہ کے لیے کہ ناکہ بندی کی جائے. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بہت شکریہ آسما شراجی صاحبہ، آپ نے انوائٹ کیا. دیکھیے اس کی تاریخ سمپل اور اکارڈنگ ٹو انٹرنیشنل لا یہ ایکٹ آف وار ہوتا ہے. تو آپ کہیں گے جواب میں کہ ایکٹ آف وار تو آلریڈی چل رہا ہے بٹوین ایران اینڈ امریکہ، لیکن یہ ایکٹ آف وار ہر اس ملک کے خلاف ہوگا جو اس بلاکیڈ سے افیکٹ ہوگا. یہ انٹرنیشنل لا کہتا ہے. پاکستان کی تاریخ میں دیکھ لیجئے گا 2025 میں جب مئی میں ہندوستان نے پہلگام کا واقعہ ہوا تھا تو اپریل کے اینڈ میں یہ اعلان کیا تھا کہ پاکستان کا ہم بلاکیڈ کریں گے. انہوں نے ایئرکرافٹ کیریئر اپنا نکالنے کی کوشش بھی کی تھی وکرانت، اور پاکستان نے یہ تھریٹ کیا تھا کاؤنٹر کہ یہ ایکٹ آف وار ہوگا اور ہم اس کو نیوٹرلائز کریں گے. اور میں آپ کو پاک فضائیہ کے ریسورسز سے کنفرم کر سکتا ہوں کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ نکالا گیا تو ہمارا ایک ڈیڈیکیٹڈ اسکواڈن، یہ میں کنفرم پرسنل کانٹیکٹس کی وجہ سے کر سکتا ہوں کہ ہمارا ایک ڈیڈیکیٹڈ اسکواڈن تیار تھا وکرانت کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے. پاکستان نیوی کے پاس تو الحمدللہ اپنے ایسٹس ہیں، لیکن پاک فضائیہ نے بھی بڑی ہائی ڈگری آف ایشورنس دی تھی اللہ کی مدد سے کہ ہم اس کو نیوٹرلائز کریں گے. تو اتنا سیریس آفینس ہے، پہلے تو یہ کلیئرٹی کر لینی چاہیے. دوسری یہ کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ جو بلاکیڈ ہے وہ کہاں کیا جائے گا. میں اس کو اکثر کہتا ہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ایران نے ری ایکٹیو موڈ میں ڈال دیا ہوا ہے. ری ایکٹیو موڈ کا مطلب ہے کہ ایران ایک ایکشن کرتا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کے ری ایکشن کرتے ہیں، پھر ایران اگلا ایکشن کرتا ہے. یہ سب سے بڑی کمزور سٹریٹجی ہوتی ہے جب آپ دشمن کے ری ایکٹیو موڈ کا یا اس کے ڈیسیژن میکنگ لوپ کا حصہ بن جائیں، یعنی آپ دشمن کے چال پر ڈیپینڈنٹ ہو جائیں، آپ کا انیشیٹو ختم ہو جائے، آپ کی اگریشن ختم ہو جائے، آپ کو ایک فیئر یا ایک لمیٹیشن میں ڈال دیا جائے. اب یہ پہلی دفعہ، اب دیکھیے تھرو آؤٹ اس نے ایران نے کہا کہ ہم بلاکیڈ نہیں ہونے دیں گے، انہوں نے نہیں ہونے دیا. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا رجیم چینج کریں گے، نہیں ہوئی. اس کے بعد انہوں نے کہا بلاکیڈ کھلوائیں گے، نہیں کھلا. تو ایکشن ایران کرتا جا رہا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ ریئیکٹ کرتے جا رہے ہیں. اچھا، جب بلاکیڈ نہیں کھلا تو یہ تو کوئی وار اسٹریٹجی نہیں ہے کہ آپ اسٹریٹ آف ہارمز کو ان بلاک نہیں کرا سکے. آپ نے کہا میں ایک اور بلاکیڈ لگاؤں گا. یہ بالکل ایسے ہی ہے سادہ لفظوں میں کہ آپ کوئی بلاک کر دے ایک سڑک کو تو آپ اس کو کھلوا نہ سکیں اور آپ کہیں نہیں میں یہاں سے تو نہیں کھلوا سکا، میں آگے جا کے سڑک کو خود بند کر دیتا ہوں. تو یہ وہ بلاک ان بلاک کرنے آئے تھے یا بلاک کرنے آئے تھے؟ پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا، اس بلاکیڈ اگر وہ کامیابی سے کر بھی لیں، جو انہوں نے موڈیفائی کر دیا ہے، کل انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں ایران سپیسفک جو ٹریفک ان اینڈ آؤٹ ہے اس کو کریں گے، کیونکہ آئی ایم شور کسی نے ان کو مشورہ دیا ہوگا کہ بلاکیڈ آپ ریجن وائز نہیں کر سکتے، آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ آپ سپیسفک کریں. تو اب ایران کا کتنا وہ کر سکتے ہیں؟ میرا نہیں ماننا کہ اس کو بھی اتنا افیکٹولی کر سکتے ہیں. سمبولک ضرور ہے، پوسچرنگ ضرور ہے،
नेगोशिएशन लीवरेज लेने के लिए जरूर है, लेकिन मैं ये नहीं कह सकता कि इसको ट्रू सेंस में एक वॉर इंस्ट्रूमेंट के तौर पे वो यूज करने की काबिलियत है। काबिलियत इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कह रहा हूं, अपनी बात को मैं सपोर्ट करूंगा, उनकी जो फोर्स डिप्लॉयमेंट है इस एरिया में, उनकी जो फोर्स कंपोजिशन है, 11 एयरक्राफ्ट कैरियर हैं पूरे अमेरिका के पास, एक भी डिप्लॉयड नहीं है इस वक्त इस एरिया में। अब्राहम लिंकन पुल बैक किया जा चुका है, जॉर्ज फोर्ड चला गया हुआ है जख्मी होके। तो ये आपको दर्जनों की तादाद में यहाँ पे डिस्ट्रॉयर चाहिए होते हैं रीजनल में, जिसके ऊपर बोट्स के ऊपर बहुत सारे शिप्स के ऊपर मिसाइल्स लगे होते हैं, एंटी एयरक्राफ्ट होते हैं, एंटी शिपिंग वेपन्स होते हैं, जो इंश्योर करते हैं कि जो आपकी बात नहीं मानेगा आप एक कॉस्ट इंपोज करेंगे। तो आई थिंक वो तो काबिलियत अभी नहीं लग रही। तो आई थिंक ये पोस्चरिंग की एक टेक्निक लगती है ताकि ईरान को, और ईरान को जो सप्लाई खास तौर पर जो चाइना की तरफ जाती है, चाइना को स्टेक होल्डर बनाया जाए कि आप ईरान को मनाएं वरना हम ये इन्फोर्स करने जा रहे हैं। इट्स मोर टू डू दैट विद दैट। और ये जो आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, अभी जो चीन का इसके ऊपर रिएक्शन आया है, और खास करके जो उनकी वहां पर बंदर यानी जिबूती का जो वो कह रहे हैं कि वहां पे उनके शिप्स भी मौजूद हैं, तो आपको लगता है कि ये चीन का एक गैर रिवायती स्टेटमेंट है जो कि उन्होंने दिया है इस मामले के ऊपर, बंदिश के ऊपर, तो नाकाबंदी के हवाले से, तो वो कितना अहम है? और चीन क्या वाकई इन्फ्लुएंस होगा? क्योंकि 13% ऑफ कहा जा रहा है ना कि क्रूड ऑयल जो है वो तो सिर्फ चीन को जाता है यहाँ से, तो वो क्या इन्फ्लुएंस कर पाएगा अमेरिका को? जी देखिए, ईरान का जो अपना एक्सपोर्ट है, जो वो 90% के करीब है, जो कि 1.38 बिलियन बैरल रोजाना बनता है टू चाइना। वो ईरान का तकरीबन 85 to 90% है, लेकिन चाइना की जरूरत 13% सिर्फ पूरी करता है। पहली बात तो ये। दूसरी जिसकी तरफ आप इशारा कर रही हैं, जिबूती का जो बेस है, अमेरिका के, आपको व्यूअर्स को रिफ्रेश करता चलूं कि तकरीबन 720 के करीब स्टेशन, सैटेलाइट्स और एयर बेसेस है ग्लोबली। चाइना का सिर्फ एक है पूरी दुनिया में, वो है जिबूती, जिसका आप जिक्र कर रही हैं। तो ये मैं सिर्फ बात कर रेशो से, रशिया के पूरी दुनिया में सिर्फ 5 स्टेशन हैं या फुट होल्ड है, अमेरिका के ऑलमोस्ट 720 के करीब। तो मैं ये सिर्फ बताने की कोशिश कर रहा हूं कि ये ईरान के फेवर में लीवरेज बहुत देता है, क्योंकि राइट ऑन द माउथ ऑफ द गल्फ है ये जो जिबूती है। तो ये बहुत ज्यादा बार्गेनिंग लीवरेज इनडायरेक्टली या डायरेक्टली ईरान को मिलेगी। लेकिन मेरा ख्याल है कि प्रेसिडेंट ट्रंप इसको उस तरह इन्फोर्स नहीं करेंगे, क्योंकि इन्फोर्स करने की एक तो सलाहियत नहीं है। उन्होंने ऑप्टिकली इसको चूज किया है कि अब मैं क्या करूं, अगर मैं स्टेट ऑफ मोरबस नहीं खुलवा पाया, अगर मैं रजीम चेंज नहीं कर पाया, फुट ऑन ग्राउंड नहीं कर पाया, न्यूक्लियर प्रोग्राम नहीं कर पाया, तो मैं ऐसी कोई चीज करूं जो बयानात देने के बाद या पोस्टरिंग करने के बाद मुझे आने वाले मुज़ाकरात में जो दूसरा राउंड हो रहा है उसमें मदद दे। क्योंकि मैं अभी अभी एक चैनल से लॉग ऑफ किया, तो वहां पे भी खबर चल रही थी, आई एम श्योर आपका भी चैनल चला रहा है, कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि अगला राउंड इस्लामाबाद में हो सकता है 2 दिनों में। तो ये पॉजिटिव उसी तरफ जा रही है कि ये पोस्टरिंग, ताकि ईरान को ये रियलाइज हो कि अब स्टेक सिर्फ मेरा नहीं रह गया, अब मेरी एक्सपोर्ट डिपेंडेंट हो गई है। अगर इस तरह का चाहे 10% इंप्लीमेंट होता है, 50% इंप्लीमेंट होता है, जो ब्लॉकेट जिसको अमेरिकन प्रेसिडेंट कह रहे हैं, तो आई थिंक ये बार्गेनिंग चिप के तौर पर प्रेसिडेंट ट्रंप यूज कर रहे हैं। फिजिकली मैनिफेस्टेशन उनकी काबिलियत नहीं है कि वो इन्फोर्स कर सके, तो ये बार्गेन की तरफ मुझे लगता है कि उनका थ्रेट है। अच्छा, ये बहुत सैयद मोहम्मद अली साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट बात खालिद साहब ने भी की है और आप भी कह रहे थे। अभी जो हम देख रहे हैं, जो स्टेटमेंट आ भी रहा है इस वक्त ट्रंप साहब का, उन्होंने फील्ड मार्शल साहब की बहुत तारीफ की है और वो करते हैं, अक्सर करते हैं। मगर हम एक टर्म पहले भी हम इस पे बात कर चुके हैं, मिलिट्री डिप्लोमेसी की है, जिस जो कि अभी बहुत नजर आ रही है। पाकिस्तान ने मिलिटरीली बहुत डिलीवर किया है और अब डिप्लोमेटिकली बहुत डिलीवर कर रहा है। तो आपको क्या लगता है कि कोई गारंटर के तौर पर, क्योंकि फील्ड मार्शल का रोल, अभी जो रॉयटर्स ने खबर दी है कि जब बहुत ज्यादा तनाज़ा बढ़ गया था, तो उस वक्त फील्ड मार्शल जो है उन्होंने इंटरवीन किया और उन्होंने आके इस मामले के ऊपर सुलह सफाई कराई। तो उनका रोल कितना अहम है और कितना अहम हो सकता है, क्योंकि दोनों पार्टीज जो हैं वो उनके ऊपर ट्रस्ट करने को तैयार। बिल्कुल जी, मैं समझता हूँ कि कई एतबार से फील्ड मार्शल आसिम जो हैं वो बैक वक्त और गैर मामूली एहतराम और ट्रस्ट इंजॉय करते हैं तेहरान और वाशिंगटन में तो डेफिनेटली, क्योंकि सदर ट्रंप तो उनके फ़ैन हैं, हर हफ्ते उनकी तारीफ़ करते हैं कि जिस तरह भारत की असलियत उन्होंने पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज की है। और फिर आप देखें कि इस वक्त मैं समझता हूँ सदर ट्रंप जो हैं वो एक तरह से फील्ड मार्शल की तरफ देख रहे हैं कि वो किसी तरह एक ऐसा ऑफ रैंप निगोशिएट करें
جو کہ ان کو بھی عالمی سطح پہ اور داخلی سطح پہ فیس سیونگ کا سبب بن سکے. اور ایران کے حوالے سے بھی میں آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں یہ اس سے پہلے بھی پاسداران انقلاب اور ہوتیز اور سعودی عرب کے درمیان جو ہے کشیدگی کم کرانے میں انہوں نے ایز اے ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس ایز اے میجر جنرل بڑا کلیدی کردار ادا کیا تھا. اور جس انداز میں دیکھیں امریکہ اور ایران دونوں نے اعتماد کا اظہار کیا, اسلام آباد کو چنا گیا ایک ایسے ٹائم پہ جبکہ ان کی لیڈرشپ کو جان کے خطرے لاحق تھے, تو یہ فیلڈ مارشل ہی تھے جنہوں نے ایک طرح سے امریکہ کو قائل کیا کہ آپ جو ایرانی لیڈرشپ اور مندوب ہیں ان کی جان کی سیکیورٹی ایشورنس دیں تاکہ یہ سفارت کاری کے ذریعے سے یہ معاملات حل کیے جا سکیں. تو میں سمجھتا ہوں دونوں طرف ان کا اعتماد اور احترام جو ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور میں ابھی بھی میں بتا رہا ہوں کہ مسلسل وہ کوشش کر رہے ہیں اور رابطے میں ہیں واشنگٹن اور تہران سے, کیونکہ جو ایک پازیٹیو مومنٹم اسلام آباد ٹاکس نے جنریٹ کیا ہے, توقع کی جا رہی ہے کہ اب یہ اسلام آباد ٹاکس ایک اسلام آباد پروسیس میں کنورٹ ہوگی, اسی طرح جس طرح دوحہ پروسیس ہے, یہ استنبول پروسیس ہے, تاکہ اس مومنٹم کو بھی بلڈ کیا جائے اور پھر بتدریج جو ہے ہم مسائل کو حل کرنے کی طرف آگے بڑھیں. بالکل بالکل درست آپ نے کہا خالد شیخ صاحب. اب یہ جو ایک طرح سے ایران کی آپ نے بتایا اس وار کے اندر تھرو آؤٹ ہم ڈسکس بھی کرتے رہے کہ ان کو ایک ایج حاصل رہا, اپنا ہرمز بھی ان کے پاس ایک لیوریج ہے جس کو کہ وہ استعمال کر رہے ہیں. وہ جو ان کی ایک سکسیس اگر نہیں تو ان کی سسٹینیبلٹی ہے اس وار کے اندر اور مزید لڑنے کا. کل میں ان کا سن رہی تھی, ان کے ایک کمانڈر نے کہا ہے کہ آپ بندش کر کے دیکھیں پھر ہم آپ کو بتائیں گے, ایسے ایسے سرپرائز دیں گے. تو ایک تو ان کے پاس ابھی بھی ایسی کیپیبلٹی ہے کہ وہ مزید لڑ سکیں, گو کہ ہم امن کی بات کر رہے ہیں اور خواہش بھی ہے کہ امن ہی ہو, اللہ کرے امن ہو, لیکن ایک تو وہ کیپیبلٹی ان کی کس ایکسٹینٹ تک جا سکتی ہے, اور دوسرا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو لیوریج ہے اس کو ٹرانسلیٹ کر پائے گا, جو دفاعی ان کی کامیابی ہے اس کو ایران میز کے اوپر جا کے ٹرانسلیٹ جو ہے وہ کس حد تک کر پائے گا, یہ بنیادی سوال ہے. دیکھیے آسما صاحبہ, اس سے پہلے کہ اس پہ میں کامنٹ کروں, ہمیں تھوڑا سا کوئکلی میں کمپوزیشن پر عرض کرتا ہوں جو ایرانین کی فوج کی ہے. دیکھیے ان کی جو ریگولر لینڈ فورسز ہیں ان کا نام آتش ہے, وہ تقریباً 3 لاکھ کے قریب ان کی فورسز اس میں ہیں. تقریباً 1.5 لاکھ IRGC کی لینڈ فورسز ہیں جو اسپیشلائز فورسز ہیں, جو آپ کو obviously پیٹرنائز بائی اللہ خامنہئی, اور جب سے خامنہئی صاحب تھے اور ابھی مجتبیٰ خامنہئی صاحب ہیں ان سے. دوسری ایک اور ہے جس کو امریکن پریزیڈنٹ کہتے ہیں کہ ہم نے ایرانین نیوی کو ڈسٹروائے کر دیا, 150 یا 160 شپس ہم نے ڈبو دیے ہیں. وہ بات کر رہے ہیں مین نیوی کی. جیسے مین نیوی آرمی کی نیوی اور آرمی اور نیوی ایک سٹینڈ لون ہے, IRGC ایک علیحدہ ایک بحری فورس ہے ان کی, جس کے اندر کیا ہے, جس کے اندر ڈسٹرائرز ہیں, جن کے پاس اینٹی ایئر کرافٹ ہیں, سوئسائڈل بوٹس ہیں, مائنز بچھانے والی بوٹس ہیں ان کے پاس, سوئسائڈل انڈر واٹر ان کے پاس سکوٹرز ہیں جس کو انمینڈ وہیکلز کہتے ہیں, وہ ہے ان کے پاس. یہ سارا IRGC نیوی کے پاس ہے. یعنی جو انفورسمنٹ کر رہا ہے یا کرتا رہا ہے, جو کمپوزیشن یا جو فورس کرتی رہی ہے وہ IRGC کرتی ہے. تو یہ کہنا کہ میں نے نیوی کو ڈبو دیا ہے اس کا مطلب ہے کہ ان کی کیپیسٹی ختم ہو گئی ہے. اسٹیٹ آف ہارموز ابھی تک جو بلاکیڈ لگا ہوا ہے, جو مینیفیسٹ کر رہا ہے, وہ امریکہ کے خلاف IRGC کر رہی ہے. تو اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہمیں اس ایلوژن میں نہیں جانا چاہیے کہ انہوں نے کیونکہ ڈسٹروائے کر دیا تو اب اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وہ ختم ہو گئی نیوی. یہ بات. دوسری بات, تیسری جو آپ کیپیسٹی کی بلڈ کر رہی تھی, ان کی جو ڈیلیوشن ہوئی ہوئی ہے فورسز کی, اور میں ڈے 1 سے کہہ رہا ہوں کہ امریکہ نے جب سے دونوں ایئر کرافٹ کیریئر پل کیے ہیں, ان کے ساتھ ڈسٹرائر تھے وہ پل بیک کر لیے ہیں, تو یہاں پہ ایسی سگنیفیکنٹ فورس ہے ہی نہیں جو اس طرح کا بلاکیڈ افیکٹو سینس میں لگا سکے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ اتنے سینکڑوں اسکوائر کلومیٹر کے ایریے کو بلاکیڈ کر سکتے ہیں تو صرف 35 کلومیٹر کا اسٹیٹ آف ہارموز کی جو پٹی ہے, جس میں سے جو نیویگیشنل چینل شپنگ کے لیے صرف 10 کلومیٹر وائڈ یوز ہوتا ہے, اس کو نہیں کھلوا سکے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی ٹروپس ورسز ٹاسک جو ریشو ہے اس ایریا میں وہ بہت کم ہے. وہ اس وجہ سے کم ہے کہ ان کو جو ٹاسک اتنا زیادہ دے دیا گیا ہے وہ کمپیٹیبل نہیں ہے ٹو دی فورس وچ از اویلیبل. تو آئی تھنک سو یہ پوسچرنگ زیادہ ہے, نیگوسیشن کے لیے زیادہ ہے. ملٹریلی امریکہ چاہتا ہے کہ کیونکہ اس سے چائنا کو بہت زیادہ افیکٹ ہوگا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی, اس کی شپنگ روکے گی آئل کی, تو وہ بیچ میں آئے گا تاکہ چائنا آ کر انفلوئنس کر سکے. لیکن اس کے اندر ایک خطرہ بھی ہے, آخری جملہ, خطرہ یہ ہے اس کے اندر کہ اگر یہ اسکلیشن ہو جاتی ہے, اور خاص طور پہ چائنا کا جو یہاں اسٹیشن ہے جبوتی, وہاں پہ اسکلیشن ہو جاتی ہے,
ईरान काउंटर करके बाबुल मंदिब बंद कर देता है, तो आई थिंक एक ऑयल प्राइसेस इतनी हाई क्रिएट होगी कि शायद प्रेसिडेंट ट्रंप को खुद ही रियलाइज हो कि मैंने ये गलत फैसला किया है। ईरान चाहेगा एक लिमिट तक अमेरिकन प्रेसिडेंट की थ्रेशोल्ड को चेक करना, ताकि वो थ्रेशोल्ड ऊपर जाए, अमेरिकन प्रेसिडेंट पर प्रेशर आए और वो खुद इसको अंडू करके पुल बैक कर लें। तो ये गेम ऑफ नर्व ज्यादा लगती है मुझे। जबरदस्त। ये सैयद मोहम्मद अली साहब, ये जो एक बाकर कालिबाफ साहब ने जो खालिद साहब कह रहे हैं उसकी तरफ इशारा भी किया है कि आप $5 फी बैरल को भूल जाएंगे इसके बाद जो आप दे रहे हैं अमेरिका के अंदर। तो वो डायरेक्टली जो एड्रेस कर रहे हैं वो अमेरिकन पब्लिक को कर रहे हैं, और यहाँ पर बड़ा इस मामले के ऊपर लोगों के अंदर अनरेस्ट भी है कि अगर ये वॉर खत्म ना हुई तो उनकी जिंदगियां पहले ही बड़ी मुश्किल में है, मजीद मुश्किल में हो सकती है। लास्ट में क्वेश्चन आपसे ये करना चाहती हूँ कि ये जो इस वक्त जो अमेरिका के ऊपर भी प्रेशर है और उनके इंटरनल प्रेशर्स बहुत ज्यादा हैं, तो उसके हवाले से आप क्या देखते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है कि वो जल्दी से जल्दी इस कॉन्फ्लिक्ट से निकले? और खास अब साथ ही ये भी कमेंट कीजिएगा कि जो अभी पाकिस्तान ने सऊदी अरब को फ्लीट भेजा है उसकी कितनी अहमियत है? देखिए, मुख्तसरन मेरा जवाब ये है कि इस पूरी जंग में एक गैर रवायती या एसिमेट्रिकल हिकमत अमली ईरान ने अपनाई, और इसके लिए उन्होंने तकरीबन 20 से 30 साल तैयारी की हुई थी। उनको पता था कि रवायती या तस्वीराती एतबार से वो अमरीकी और इसराइली अफवाज का मुकाबला नहीं कर सकते, तो उन्होंने उनकी स्ट्रेंथ के बजाय उनकी वीकनेस को टारगेट किया। ईरान की पूरी कोशिश इस जंग में ये रही है कि वो माशी और सियासी दबाव अमरीकी सदर के ऊपर बढ़ाएं, और इसी वजह से मैं समझता हूँ सदर ट्रंप जो हैं उनके अंदर ये एहसास पैदा हुआ है कि इस जंग से जितनी जल्दी निकला जाए उतना उनके अपने सियासी मुस्तकबिल के लिए बेहतर है। और मैं ये समझता हूँ अगले माह जब उनकी वो चाहेंगे चीन जाएं तो उससे पहले ये जंग ख़त्म हो सके। और आज ही आप जानती हैं कि चीन में भी जो रूसी वज़ीर ख़ारजा हैं लावरोव साहब, वो भी मौजूद हैं। कुवैत और दीगर भी कई ममालिक के मंदूब वहाँ मौजूद हैं। तो चीन डेफिनेटली जो है एक रोल प्ले कर रहा है बैक चैनल में, और मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में आप इंशाल्लाह एक खुशखबरी सुनेंगे। और इस बात से मैं मुकम्मल एग्री करता हूं कि बुनियादी तौर पे ये जो नाकाबंदी का फैसला या ऐलान है अमेरिका की जानिब से, इसका मकसद दाखिली सतह पे अपनी सियासी साख को बरकरार रखना है और सिफारती दबाव बढ़ाना है ईरान के ऊपर, क्योंकि हकीकत में चीन जो कि सबसे बड़ा कस्टमर है ईरानी तेल का, उससे बराह रास्त मुखासमत लेना अमेरिका भी इस स्टेज पे जबकि वो नेटो से भी आइसोलेट हो रहा है, वो अफोर्ड नहीं कर सकता है। ठीक बात। चले खालिद साहब, बिल्कुल टाइम खत्म हो गया। आई विश कि मैं पहले ये सवाल पूछ लेती, लेकिन चले अगली सिटिंग और उससे पहले इंशाल्लाह इस पे मजीद भी बात करेंगे। नाज़रीन, ये गुफ्तगू है जो कि आपने सुनी है। अब अमेरिका के अंदर ये फैसला हो चुका है, जैसे प्रेसिडेंट ट्रंप ने आज कहा है कि इस्लामाबाद के अंदर मुज़ाकरात हो सकते हैं। मजीद क्या इस्लामाबाद के अंदर जो बातचीत होगी वो तीसरे मरहले की तरफ बढ़ेगी या दूसरा मरहला हतमी होगा, ये आने वाले दिनों में जो है वो देखना है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।